बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। न्यूज़ विद फातिमा में वेलकम। व्यूअर्स, आमना ने की आयशा की दावत। अच्छा, यहाँ पे ये जो दावत स्पेशली रखी गई थी आयशा के लिए, उसका रीज़न ये था कि इससे पहले की जो इन्होंने डिनर पे जो बुलाया था सबको, और वहाँ आयशा सही तरह नहीं खा सकी थी, मतलब कि उसने इतना ज़्यादा खा लिया था कि उसको दोबारा से अल्सर की तकलीफ़ हो गई थी। फ्रेंड, अब तक आयशा ने बताई नहीं स्टमक में प्रॉब्लम था उसके, लेकिन जो उसने सिम्टम्स बताए हैं वो उसको अल्सर के सिम्टम्स हैं। डेफिनेटली इससे बहुत सारे लोग गुजर चुके हैं, बहुत सारे लोग गुजर भी रहे हैं। और उसके बाद भी मैं बताऊं कि आमना ने अलग से आयशा के कहने पे उसको बुलाया, क्योंकि आयशा ने ये कहा कि मैंने एंजॉय नहीं की थी तुम्हारी वो दावत, क्योंकि उसमें कहा गया था कि कुछ नमक मिर्च शायद कुछ कम है। उसके बाद जो है अब ये दूसरी एक दावत की गई जिसमें अलग से सिर्फ आयशा और अम्मा थी। मैं इस बात पे हैरान हूँ कि आपके लिए कोई दावत करता है, चाहे वो डिनर हो, चाहे हाई टी हो, चाहे लंच हो, उस पे आप किसी को कैसे कह सकते हैं कि वहाँ कुछ नमक कम है या मिर्च कम है या ऑयल कम है या ऑयल ज़्यादा है। क्योंकि आजकल तो किसी का राइट ही नहीं बनता कि वो किसी की दावत करे, और अगर कोई दावत कर रहा है तो अपना पैसा अपना टाइम लगा रहा है, अपने बच्चों को छोड़ के वो टाइम आपके लिए कुकिंग कर रही है। आइदर उसके साथ वहाँ हेल्पर है, मगर इवन हाउ वो चाहती तो वो अपने बच्चों का खाना बना के दोपहर में आराम से सो जाती, लेकिन उसने सब के लिए टाइम निकाला और बहुत लेविश दावत की थी उसने मरियम की। उसमें कीड़े निकालने का कोई क्वेश्चन नहीं था, क्योंकि अगर बुराई ढूंढना चाहें तो हम साफ और शफाफ शीशे में भी बाल निकाल सकते हैं। अब मैं यहाँ पे दूसरा पॉइंट रेज करती हूँ मरियम का। देखिए, मरियम के साथ जो भी हुआ है, लोग उसमें तरह तरह की बातें कर रहे हैं, मगर अभी तक मरियम ने कुछ भी क्लियर नहीं कहा, ना ही मरियम के घर से किसी बहन भाई ने कोई ऑब्जेक्शन उठाया या कोई क्लू दिया हो लोगों के लिए। मगर आयशा ने अपनी चलती हुई ज़बान से जो तंज और ताने मारे, उसने सब कुछ क्लियर कर दिया। पहला क्वेश्चन तो यह है कि आयशा को ये राइट किसने दिया था कि वो मरियम से बगैर पूछे मरियम की इतनी पर्सनल बात आके डिस्क्लोज कर दे पब्लिक के सामने। ये बातें तो अब तक हसन की फैमिली ने भी नहीं बताई, ये बातें तो अब तक मरियम ने खुद नहीं बताई। तो जब उसका हेडेक है, उसकी फैमिली है, तो आपको बीच में जंप लगाने का क्या शौक़ है? आपने ये कहा कि भाई शुरू में अगर आदतें मिलती हों और बाद में आप ये बोलो कि मेरी तो इससे आदत नहीं मिलती, तो ऐसा तो नहीं होता और निभाना पड़ता है। मैं एक बात बताऊं आयशा, इंसान को आने वाले वक्त का कुछ नहीं पता होता। मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि मरियम बेशक हसन को जानती होगी, फ़ोन पे बात करती होगी, लेकिन कब? जब इनकी बात डन हो गई। पहले उसे क्या पता था कि इसी से होगी, वो तो इद्दत में थी। लेकिन पर्सनली जब पता चलता है साथ रहने से, जब आप उसके साथ रहें, और शादी तो बड़ा क्लोज रिलेशनशिप है, उस पर तो वो हकीकत बंदे के सामने आ जाती है जो कि पहले नहीं होती। जैसे आपको एक बात बताऊं, कुकिंग विद शबाना जो है, उन्हीं को देख लें, उनकी फैमिली और गौसिया की फैमिली कितने क्लोज थे। वो जानते थे कि उनका बेटा जो है शाहजेब, वो कितना बददिमाग होगा, कितना बदतमीज़ होगा, कितना कंजूस होगा, ठीक है, किस तरह से अपनी बीवी को और छोटे से बच्चे को, बेचारा जो 4 मंथ्स का है, वो 4 महीने का बच्चा जो है, उसको छोड़ के फेंका हुआ है माँ की तरफ। और जब ऑपरेशन हुआ तो उसके बाद भी वो नहीं आया देखने। तो ये काफ़ी पता चलता है कि खन्नास है शख्स के दिमाग में 99%। कुछ भी हो, एक बच्चा जो 4 महीने का है, बेचारा बिल्कुल मासूम बच्चा है, वो अपने रिलेशनशिप को पहचान भी नहीं पा रहा अभी, और वो दुनिया में आते ही ऐसी चीज़ें देख रहा है कि मेरे अम्मा अब्बा में इतनी लड़ाई हो गई है, मेरे अब्बा जो है वो पूछ नहीं रहे मेरी अम्मा को आके। तो यहाँ पर जब मिसअंडरस्टैंडिंग और दिमाग का नहीं मिलना हो गया, जहाँ पे एक बच्चा भी है, तो बिल्कुल जो न्यूली मैरिड कपल है, वहाँ पे मरियम ने क्या क्या चीज़ें नहीं देखी होंगी। आज मैं बताती हूँ कि ये कहती है कि मरियम ने कहा कि भाई मेरी आदतें अब नहीं मिलती, मैंने शादी के बाद अंदाज़ा लगाया, मेरी बिल्कुल मेंटली अंडरस्टैंडिंग उससे नहीं होती। तो इसके पीछे बहुत बड़े बड़े सीक्रेट हैं, बहुत बड़ी बड़ी तकालीफ हैं, बहुत बड़े बड़े फ़र्क हैं, बहुत बड़े बड़े आजमाइशें हैं जो कि मरियम ने वहाँ पे सही। जो लड़की इतने बड़े बड़े ड्रीम्स सजा के जा रही हो, और वो ड्रीम्स उसने बिल्कुल गलत सजाए थे, क्योंकि वो घर, वो लोग, उनका रेजिडेंशियल एरिया, उनकी लाइफ स्टाइल, वो और मरियम की जो लाइफ स्टाइल है उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क था।
جب شادی ہو رہی تھی تو جیسے ہی ہم نے حسن کو دیکھا، فرسٹ امپریشن دیکھا ہم نے، تو اندازہ ہوا کہ نہیں یار یہ بندہ کچھ میچ نہیں کر رہا، یہ فٹ نہیں آ رہا مریم کے لیے اور اسپیشلی ان کی فیملی کے لیے. دیکھیں لڑکی شادی ہو کے جاتی ہے، ٹھیک ہے اس نے پسند کیا لڑکے کو اور پسند کر کے اس نے اس سے شادی بھی کر لی، لیکن بعد میں ایڈجسٹمنٹ کہاں ہوتی ہے؟ اس کی فیملی میں جہاں وہ رہ رہی ہو. اگر مریم سیپریٹ رہ رہی ہوتی تو وہ ایک الگ بات تھی، لیکن جہاں پر اس کو یہ شکایت ہو گئی کہ میری اور اس کی پسند نہیں ملتی، میری اور اس کی جو ہے لائف اسٹائل نہیں میچ کرتا، اگر نہیں کرتا، ہمارے مائنڈ لیول بالکل الگ ہیں، یہاں تو نہیں چل سکتا. دیکھیں ہم نے دیکھا کہ صرف ایک بات بتا دوں میں، چھوٹی سی بات جو میں نے نوٹ کی ہے کہ ان کے بات کرنے کا اسٹائل دونوں فیملیز کا بالکل ڈیفرینٹ ہے. آمنہ فیملی بالکل ڈیفرینٹ ہے، حسن کی فیملی بالکل ڈیفرینٹ ہے. ان کا جو گھر ہے اور جس طریقے سے اچھے کمرے ہیں، نیٹ اینڈ کلین ان کا روم ہے وہ، اور پھر حسن کا گھر، تو یہ تو شادی نہیں ہوئی، یہ ایک سزا ہو گئی. ہاں مریم کی آنکھوں پہ ایک پٹی چڑھی ہوئی تھی، چمکدار سی پٹی، جب وہ پٹی اتری ہے تو اس کو ریالٹی نظر آئی ہے کہ یہ ہے کیا. مریم ایک نفسیاتی کانسیپٹ میں، نفسیاتی دباؤ کا شکار تھی کہ ہاں اب تو مجھے شادی کرنی ہے، اب تو مجھے نہیں رہنا، اور فوراً اٹیمپٹ کرنا ہے، چاہے الٹا سیدھا کہیں بھی کرو کرنا ہے. یہ بچکانہ حرکتیں مریم کی پہلے تھی، پاگل پن اس پہ پہلے سوار تھا. جب ہم ویڈیوز دیکھ رہے ہیں ہمیں پتا ہے کہ وہ لوگ جو کہ اب اس نے کہا لوگوں نے کہ مریم نے ہوٹل میں بلایا تھا حسن کو، تو مریم کوئی کالج گوئنگ لڑکی تو نہیں ہے، عائشہ کے سامنے بلایا، عائشہ گئی تھی. اور پھر سیکنڈ بات اس نے وہ اپلوڈ کی ویڈیو تو وہ تو دنیا کو دکھا دیا اس نے، تو اس میں کوئی ہائیڈ اینڈ سیک کی کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن یہاں پہ اصل سچویشن جب شروع ہوتی ہے جب رخصتی ہوتی ہے. رخصتی سے پہلے کی بہت ساری کہانیاں ہم نے نوٹ کر لی تھی جو کہ شاید مریم نے اس وقت نوٹ نہ کی ہوں. مریم اس وقت اپنی شادی میں، ڈانس میں، ہلا گلا میں لگی ہوئی تھی. کوشچن یہ جس شخص کا ولیمہ اس کے چچا کر رہے ہیں، جو اپنا ولیمہ کرنے کے قابل نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کرے گا آگے؟ جو کوئی کام نہیں کرتا وہ آگے کیا کرے گا؟ جب آپ کے پاس سامنے ایسا لڑکا ہو جس کی فیملی اتنی زیادہ کنجسٹڈ ہو، جس کی بہن بھی وہیں پہ رہتی ہے، اس کے بچے بھی وہیں رہتے ہوں، جو کہ خود بھی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، جو کہ خود گلی میں جو ہے کرکٹ کھیلتا رہتا ہے، جم جاتا رہتا ہے، اور بس چھوٹا موٹا کوئی ڈرائیور ہے، تو پھر آپ کو اپنی مینٹیلٹی ویسی رکھنی چاہیے تھی کہ شاید میں ڈرائیور کے ساتھ شادی کرنی ہوں تو مجھے ایسی لائف اسٹائل بنانی پڑے گی. اور اگر آپ کی لائف اسٹائل اس سے میچ نہیں بھی کر رہی تھی تو یہ چیز آپ کو پہلے سوچ لینی چاہیے تھی. یہ بڑی فیٹل ایرر کیا ہے مریم نے کہ اس نے بغیر دیکھے جمپ لگائی ہے. یہ میں بتاؤں، مریم نے کہتے ہیں نا جمپ لگانا، چاہے کنواں ہو چاہے کھائی ہو، بس مجھے جمپ لگانی ہے، یہ اس نے وہ حرکت کی ہے. اور اتنا بڑا ایک لائف کا آپ کو ایکسپیرینس ہو گیا تھا، آپ نے تکلیف اٹھا لی تھی، تب بھی آپ نے یہ نہیں سوچا کہ میں یہ کر کیا رہی ہوں، میں کہاں جا رہی ہوں. مطلب دیکھنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ دونوں فیملیز کا کہیں سے بھی جو ہے نا ملاپ نہیں ہے، کہیں سے دونوں کا لیول جو ہے ایک جیسا نہیں ہے. اور پھر مریم کی جو ساس ہے وہ اتنی زیادہ چلاک ہے کہ اس نے سب کچھ دیکھ لیا تھا، مریم کا ویک پوائنٹ دیکھ لیا تھا، اور اس نے یہ سوچا کہ یہ یوٹیوبر ہے، جس طریقے سے ان کا لائف اسٹائل دیکھا، جس طریقے سے اس نے ان کا کپڑے کھانا پینا دیکھا، تو اس نے سوچا میرے بچے کی بھی لائف چینج ہو جائے گی. یاد ہے آپ کو جب عائشہ مٹھائی اور بہت ساری چیزیں لے کے گئی تھی ایئر کنڈیشن دیکھنے کے لیے مریم کے گھر، تو ان کی ساس نے کہا کہ ایسے مہمان تو روز روز آئیں، اور عائشہ کے منہ پہ انہوں نے تڑاڑ کر کے اس وقت بات ماری جب عائشہ نے کہا یہ بہت اچھی کبڈ ہے گرے کلر کی، مجھے بھی یہی کلر بہت پسند ہے. تو ان کی ساس نے فوراً کہا لے جاؤ، یہ والی لے جاؤ اٹھا کے. تو اس نے اپنی اوقات وہیں دکھا دی، جو اس کے دل میں باتیں تھیں، جو اس کی نیچر تھی، اس نے وہیں شو آف کر دی. مگر شاید عائشہ وہاں سمجھی نہیں، یا مے بھی پاسبل سمجھ بھی گئی ہو، تو اس نے سوچا کہ ابھی نیولی سسرال ہے بہن کا، یہاں تو چپی رہو ورنہ یہاں بھی عزت خراب ہو جائے گی. اب چچی کو ایز اے چچی جانتی تھی، لیکن ان کے ساتھ زندگی گزارنا، کس طریقے سے رہنا، یہ ان کو نہیں پتا تھا، اس کا اندازہ اس کو نہیں تھا. کہتے ہیں اپنے ریلیٹیو کو بھی ہم بہت اچھی طرح جانتے ہیں، لیکن جب آپ اس کے ساتھ ایک ہسبینڈ اور وائف کا ریلیشن شپ ہونا، پھر ساس اور نند کا ریلیشن شپ ہو، تو وہ چیز آپ کو پتہ چل جاتی ہے، وہ چیز بالکل الگ ہوتی ہے. وہاں ساری رشتہ داریاں ختم ہو جاتی ہیں اور یہ رشتے شروع ہو جاتے ہیں. پھر اگر مریم الگ گھر کو کہہ رہی تھی تو حسن کی ماں کو کیا پرابلم تھی؟ اصل ولن تو حسن کی ماں ہے. اس نے کہا بیٹا جائے گا ہاتھ سے، ساری لگژری لائف اسٹائل جو ابھی بنا ہے تھوڑا بہت وہ سب نہ چلا جائے. اور کوشچن یہ تھا کہ اتنے چھوٹے گھر میں جہاں انٹر ہو تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے.
इनको नहीं तमीज़ कि जब घर में एंटर होते हैं तो कम से कम सेवर लगा लिया जाए घर में कि घुप अंधेरा ना हो। फिर एंटर होते हैं, एक कमरा है, आई थिंक 2 कमरे हैं, एक किचन है, एक सहन है। अब इतने से घर में जो पहली वाली भाभी थी वो कहाँ रहती थी, सवाल तो ये पैदा होता है। हो सकता है कि इन्होंने जो है कमरे, जो डाइनिंग टेबल का हिस्सा था, जो लाउंज थी, वो सारी हसन को दे दी। उसके बाद बड़े भाई का जो कमरा होगा वहाँ अम्मा घुस गई होंगी, तो भाभी ने कहा होगा मेरी पर्सनल लाइफ का क्या होगा, इसलिए वो भाग गई। क्योंकि माँ कुछ भी कर सकती है इनकी, क्योंकि उसे पता है कि मेरे बेटे दोनों बेकार हैं, कुछ करने के काबिल तो है नहीं। जो पैसा इनके यहाँ शायद इनके चाचू बेचते हैं या इनको कोई इनकी हेल्प करता है, उसी पे इनका घर चल रहा है। अंदाज़ा हो गया देख के कि हसन के बहनोई दुबई में है या कहाँ है, सारी चीज़ें रिवील हो गई हैं। और हसन का घर किस तरह चल रहा है, क्या चल रहा है, इसका भी अंदाज़ा हो गया है। जब मरियम को वहाँ दिखा कि इतनी तंगदस्ती है, और ये मैं आपको बताऊं कि शादी के बाद लड़की बड़ी सेंसिटिव हो जाती है, उसे अंदाज़ा होता है कि यार अब मेरा जो भी है मेरा यही है, मुझे ज़िल्लत बर्दाश्त करनी पड़ रही है। कमा तो इतना रही है मरियम कि आराम से अपनी लाइफ को गुजारे, वो फ्लैक्सिबल लाइफ गुजारे, मगर इतने सारे जब ससुराली उसके सर पे टंग जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसके लिए वो इनकम कुछ भी नहीं रहेगी। और अगर मरियम ने अलग घर करने को कहा था तो उसने कोई गलत बात नहीं कही थी। और उस लालच में, जिस लालच में आप उसे लाए थे, आप तो ये सोच रहे थे ना मिल के सब खाएंगे, अब जब ये सोचा कि नहीं यार ये हमारा तो छिन जाएगा, इसी लालच में जो है मरियम को इन्होंने अलग नहीं जाने दिया। गर्मी में बिठा के उसको छत पे उनके चचा मियाँ ने अपना व्लॉग बनवाया, जिसमें समोसे और चाय और कुछ पेटीज मंगवाई थी, और ज़बरदस्ती बराबर वाले नेबर्स को बुला लिया इन्होंने, ठीक है, वो भी बैठी हुई है। तो मरियम ने तो कभी इतनी कंजेस्टेड जगह पे व्लॉग नहीं बनाया ज़िंदगी में, जहाँ इंसान को फैसिलिटीज़ मिलती हैं और वहाँ अल्लाह ना करे उसको कोई थोड़ा सा भी ऑकवर्ड माहौल या थोड़ा सा उसको ऐसा मिल जाए जो उसको सही ना लगे, तो वहाँ का डिफरेंस तो पता चल जाता है। और मैं आपको ये भी बता दूं कि मरियम अगर ज़बरदस्ती भी रह लेती इनके साथ तो 1-2 महीने में मरियम जो है बीमार ही हो जाती, उसको कोई पूछने वाला नहीं होता, क्योंकि ATM मशीन से सिर्फ कैश निकाला जाता है। यहाँ पर हो क्या रहा था, जो अभी उम्रे की बातें कर रहे थे, जो अभी हनीमून पे जाने की बातें कर रहे थे, प्लानिंग जरूर थी कि जून में हम हनीमून पे जाएंगे, उनका हनीमून में आ गया क्रैक। और अब हनी अलग है और मून बिल्कुल अलग है। लेकिन मैं मशवरा यही दूंगी कि किसी के इंसान ना सोचे, इंसान वो ये सोचे कि मेरे लिए क्या बेटर है, मेरी ज़ात किस तरह से सेटिस्फाइड हो सकती है और मेरी ज़िंदगी किस तरीके से पुरसकून हो सकती है। यही फैसला सोच के इंसान को डिसीजन लेना चाहिए। फ्रेंड, वीडियो गई है, इफ़ यू लाइक माई वीडियो सो हिट द बेल आइकॉन। आई विल साइन इन नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।